खुदावन की जमात में खुदा मौजूद है। वो इलाहों के दरमियान अदालत करता है। तुम कब तक बे इंसाफी से अदालत करोगे और शरीरों की तरफदारी करोगे? गरीब और यतीम का इंसाफ करो, गमज़दा और मुफलिस के साथ इंसाफ से पेश आओ। गरीब और मुहताज को बचाओ और शरीरों के हाथ से उनको छुड़ाओ। वो ना तो कुछ जानते हैं ना समझते हैं, वो अंधेरे में इधर उधर चलते हैं। ज़मीन की सब बुनियादें हिल गई हैं। मैंने कहा था तुम इलाह हो और तुम सब हक ताला के फर्जंद हो, तो अभी तुम आदमियों की तरह मरोगे और उम्रा में से किसी की तरह गिर जाओगे। ऐ खुदा उठ ज़मीन की अदालत कर, क्योंकि तू ही सब कौमों का मालिक होगा। जलाल बाप और बेटे और रूह कुद्स का हो, जैसे इब्तिदा में था, अब भी है और हमेशा तक रहेगा। आमीन। आए हम दुआ के लिए अपने सरों को झुकाएं। खुदा कादिर मुतलक बाप, हमारे जिंदा अज़ली और अब्दी खुदा, हम तेरा शुक्र करते हैं कि तूने हमारी ज़िंदगी में एक और नया मुक़द्दस दिन दिया जो तेरे बेटे खुदावंद यीशु मसीह के नाम से कहलाता है। तेरा शुक्र करते हैं खुदावंद कि आज हम इकट्ठे हो सकें। तूने हमें सेहत दी है, ज़िंदगी दी है, ताकि हम दोबारा से बतौर कलीसिया तेरे बेटे यीशु का बदन होने की हैसियत से एक ख़ानदान की सूरत में इकट्ठे हो सकते हैं। खुदावंद इस जगह के लिए तेरा शुक्र करते हैं जहाँ पर हम इकट्ठे होकर तेरी इबादत करने वाले हैं। हम अपने आप को तेरे ताबे करते हैं, तेरे रहनुमाई में देते हैं। खुदाए पाक रूह हमारी रहनुमाई कर। खुदाए पाक रूह तो हमें मामूर कर, मसा कर, अपनी आग से भर दे ताकि हम तेरी हमदो सना तेरे लायक कर सके। खुदावंद हम तेरी मदद मांगते हैं। हम अपनी कमजोरियों का इकरार करते हैं। हम जानते हैं कि तेरे बेटे यीशु के खून की कुदरत के वसीले से ही हम पाक ठहरे। इस वक्त भी खुदावंद तू हमारी सारी निजास्तों को धो, ताकि हम पाक दिल होकर तेरी हजूरी में बैठ सकें। हमारा तेरी हमदो सना करना, तेरे कलाम को सुनना और तुझसे मांगना हमारे लिए बरकत का बायस हो। आज जहाँ भी तेरे लोग जमा हैं, पूरी दुनिया में जहाँ भी तेरे लोग इबादत के लिए जमा हों, खुदावंद उन सब की हिफाजत कर। तेरा हाथ तेरे लोगों पर भर जाए। यीशु के नाम को जलाल मिले, हम घटें और तू बढ़े, और यीशु का नाम हमारी जिंदगी में इज्जत और जलाल पाए। मसीह यीशु के नाम से मांग लेते हैं, आमीन।
रसूलों के अकीदे के अल्फाज की सूरत में करें कि ईमान का इकरार हमारे मसीही अकायद का मजमूआ है और हम सब मिलकर अपनी ज़ुबान से इसका इकरार करते हैं। आए हम सब अपने ईमान का इकरार करें। मैं ईमान रखता हूँ खुदा कादिर मुतलक बाप पर, जिसने आसमान और ज़मीन को पैदा किया, और उसके इकलौते बेटे हमारे खुदावंद यीशु मसीह पर, जो रूहुल कुदस की कुदरत से पेट में पड़ा, कमवारी मरियम से पैदा हुआ, पैंतुस पिलातुस की हुकूमत में दुख उठाया, मसलूब हुआ, मर गया और दफन हुआ, आलमे अरवाह में उतर गया, तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा, आसमान पर चढ़ गया और खुदा कादिर मुतलक बाप की दाहिनी तरफ बैठा है, जहाँ से वो जिंदों और मुर्दों की अदालत करने को आएगा। मैं ईमान रखता हूँ रूहुल कुदस पर, पाक कुलिया कलीसिया पर, मुकद्दसों की रफ़ाकत, गुनाहों की माफ़ी, जिस्म के जी उठने और हमेशा की ज़िंदगी पर। आमीन। खुदावंद की तारीफ में हम ज़बूर नंबर 69 गाएंगे। ज़बूर नंबर 69। रब सचमुच उसकी सुनता है, दुआ जो उसको मांगता है। ज़बूर नंबर 69।
سروں کو جھکائیں اس دعا میں ایڈ ڈاکٹر فضان نصیر صاحب رہنمائی کریں گے. ہم خدا کا شکر کریں گے کہ خداوند نے یہ فضل کیا کہ آج ہم اکٹھے ہو سکیں اور عبادت کر سکیں. اس کا سیل ختم ہو گیا. ہم خدا کا شکر کریں گے خداوند نے یہ فضل کیا کہ ہم آج اکٹھے ہو سکیں, یہاں پر عبادت کر سکیں. دعا کریں گے خداوند اس جگہ کو, اس ادارے کو چلانے والے تمام انتظامی افسران, فیکلٹی اور اسٹاف یہاں پر کام کرتا ہے برکت دے تاکہ ان کے ذریعے سے یہ ادارہ اور زیادہ ترقی کرے. ہم پاکستان میں امن و سلامتی کے لیے دعا کریں گے, خاص طور پر بارشوں کے باعث جو سیلابی صورتحال سے نقصان ہوا ہے. دعا کریں گے خداوند ہمارے ملک کو ترقی کی راہ پر گامزن کرے, ملک کو چلانے والے انتظامیہ کی حکومت کی مدد کرے تاکہ ان کی خدا کی رہنمائی میں وہ اس ملک کی ترقی کے لیے کام کر سکیں. پوری دنیا میں امن و سلامتی کے لیے بھی دعا کریں گے, مسیحوں کے لیے دعا کریں گے, اپنی کلیسیا کے لیے دعا کریں گے کہ ہمیں خداوند ایک زندہ کلیسیا بنائے, کلیسیا کی حفاظت کرے, ہزار ثانیوں سے محفوظ رکھے اور پوری دنیا میں کلیسیا کو یسوع کی بادشاہی کے لیے استعمال کرے. آئے ہم دعا کے لیے اپنے سروں کو جھکائیں. ہم دعا کریں. ہمارے مہربان زندہ آسمانی باپ, آج کی صبح ہمیں ایک بات کے دل کی گہرائیوں سے دل شکر گزار ہیں کہ تو نے اپنے لوگوں کو, اپنے بیٹے اور بیٹیوں کو ایک جگہ پر اکٹھا کیا ہے, اور اس لیے کہ ہم تیرا شکر کر سکیں, ہم تیری تعریف کر سکیں, ہم تیری تمجید کر سکیں, اور ہم ان ساری برکتوں کا اقرار کر سکیں سب کے سامنے, جب تو روز بروز ہمیں کثرت سے دیتا ہے. اور آج اب آپ ہم اس چیز کا بھی مل کر اقرار کر سکتے ہیں کہ تو نے اپنے بیٹے یسوع کو ہمیں بخش دیا تاکہ اس کے مار کھائے جانے کے وسیلہ سے, اس کی صلیبی موت کے وسیلہ سے ہمارے ہر قسم کی بدی, ہمارے ہر قسم کا گناہ اور ہمارے ہر قسم کا نکما پن تیرے بیٹے یسوع کے خون کی قدرت کے وسیلہ سے جاتا رہے. سارے الہی انتظام کے لیے, بڑی بخشش کے لیے اور اس بھروسے کے لیے ہم تیرے شکر گزار ہیں. اور وہاں پر ہم جس ادارے میں بیٹھے ہیں ہم اس کے لیے بھی تیرے شکر گزار ہیں. یہ ادارہ ہے جس کی وجہ سے آج ہم ماں باپ ان حالات میں بھی ساری SOPs کے ساتھ بھی ہم تیرے قدموں میں موجود ہیں. یہ اس ادارے کی وجہ سے ممکن ہے, اور ہم جانتے ہیں باپ, ہم میں سے ہر کوئی جانتا ہے کہ یہ تیرا ادارہ اس ملک پاکستان میں تیری پہچان ہے. اس نے تیرے بڑے لوگوں کو سنبھالا ہوا ہے, ملازمت کے حوالے سے, مختلف درجے کی ملازمت کے حوالے سے, اور خاص طور پر ہے باپ تیرے بیٹے اور بیٹیوں کو جو بھی بالکل جوان ہیں, جو بھی تعلیم کے لیے کوشاں ہیں, اور اس ادارے نے مختلف حوالوں سے ان سارے تیرے جوان بیٹے اور بیٹیوں کو اپنی آغوش میں سنبھالا ہوا.
इस सारी हिफाजत के लिए और इस बड़ी अपॉर्चुनिटी के लिए जो तूने हम सबको और ख़ासतौर पर हमारे बच्चों को दी है कि वो तालीम में रोज़ बरोज़ आगे बढ़ते हैं, उनकी रिसोर्सेज उनको मुहैया की जाती हैं, उनको अपॉर्चुनिटीज़ दी जाती हैं। और इसके लिए हम तेरे शुक्रगुजार हैं। इस मुल्क पाकिस्तान के लिए हम तेरे शुक्रगुजार हैं, जिसके तूने हमें आज़ादी से अपने हजूर सर झुकाने का फजल बख्शा है। बाप इन मुल्क के तमाम हुक्मरानों को, सियासी हुक्मरानों को, ब्यूरोक्रेसी को, जो इस मुल्क में किरदार अदा करते हैं, सबको तेरी मेज़ के पास लाते हैं। अपना समझ और अपनी बसीरत बख्शते, ताकि इस मुल्क को बड़े खुशखबरी के साथ और ख़ासतौर पर तेरे लोगों की वो हिफाजत कर सकें, तेरे लोगों की निगरानी कर सकें और तेरे लोगों को वो इज़्ज़त दे सकें। इसी तरह से अब आप वो तमाम लोग, वो तमाम अफसरान, तमाम अब आप हर किस्म के दर्जे के लोग जो इस इदारे में काम करते हैं, इन सब के लिए तेरा बड़ा फजल मानते हैं और हम उनके लिए शुक्र करते हैं, ख़ासतौर पर FC की सारी लीडरशिप के लिए। अब आप उन्होंने इस इदारे को बड़े खुशखबरी के साथ संभाला है, इन सब के लिए तेरा शुक्र करते हैं, इन सब के लिए तेरा भारी फजल मानते हैं, तेरे मिन्नत करते हैं कि तेरा पाकरू उनके साथ कसरत के साथ कायम है। बाबा हम तेरे शुक्रगुजार हैं ख़ास तौर पर कि तूने अपने लोगों को इस कोरोना की सारी मुश्किलात में भी हम सबको इकट्ठे होने का फजल बख्शा है, हमें संभाला है। और जितना मुझे पता है तेरे इन सारे लोगों में से बाप सारे महफूज हैं। मुझे पता नहीं अगर ओकेजनली अगर कुछ लोग इसमें मुश्किल में आए हों, लेकिन फिर भी तूने ओवरऑल अपने लोगों की ज़िंदगियों को कायम रखा है, उनकी तमाम ज़रूरतों को कसरत से पूरा किया है। उनके शुक्रगुजार मैं बात पर मिन्नत करते हैं कि इस कोरोना बीमारी की वजह से जहाँ आजकल जो बात इन बारिशों के हवाले से कराची में, पूरे सिंध में और पंजाब में जहाँ जहाँ बलूचिस्तान में, KPK में जहाँ जहाँ भी नुकसान हो रहा है, उन तमाम लोगों को तेरे सामने रखते हैं, तेरे पाक के सामने रखते हैं, तेरा फजल मांगते हैं, उनकी ज़िंदगियों के लिए बात मेहनत करते हैं कि उनकी ज़िंदगियों को तेरी मेहनत करते हैं कि बात तो कुदरत वाला खुदा है, तो कुदरत वाला मालिक है। इस ज़मीन पर और सारे जहान पर तेरा इख्तियार है। तेरी मिन्नत करते हैं कि इन सारी कुव्वतों को अपने इख्तियार कर, इन सारी कुव्वतों को अपने इख्तियार में रख और अपने लोगों को और तमाम गरीब और इंसान को और तमाम पाकिस्तानियों को संभाल। एक बार फिर तेरे शुक्रगुजार हैं कि आज तूने हमें फिर अपने हुजूर इकट्ठा होने का फजल बख्शा है। तेरी मिन्नत करते हैं कि हम सबको कलाम सुनने के लिए, समझने के लिए तैयार है और अपने बंदे को जो आज कलाम पेश करने का कसरत से इस्तेमाल कर। हमें हमेशा अपना शुक्र, अपनी तारीफ और अपनी सताइश करते रहने का फजल बख्शा है। इसी यीशु के नाम से मांगते हैं। खुदावंद की तारीफ में आगे बढ़ते हुए हम ज़बूर नंबर 119 गाएंगे। 11वां हिस्सा तेरी नजात दे शौक दे विच हुंदी बेहोश मेरी जान। ज़बूर नंबर 119 11वां हिस्सा 11वां वज़न। ज़बूर 119। तेरी
सरों को झुकाएं और ये हम शिफाया दुआ करेंगे। हमारा ईमान है कि हम बतौर ईमानदार इकट्ठे मिलकर एक दिल होकर अपने लिए और हमारे घरानों में जो बीमार हैं उनके लिए दुआ करेंगे। आए हम दुआ के लिए अपने सरों को झुकाएं और शिफाया दुआ करें। खुदावंद खुदा, हमारे प्यारे आसमानी बाप, हम तेरा शुक्र करते हैं कि तेरे बेटे खुदावंद यीशु मसीह के नाम में कुदरत है, तेरे बेटे खुदावंद यीशु मसीह के नाम में फतह है। इस वक्त खुदावंद बड़े ईमान के साथ हम अपने आप को और जो ऑनलाइन हमारे साथ शामिल हैं उन सबको भी तेरी हजूरी में पेश करते हैं। खुदावंद तू हम में से हर एक को छू, ताकि तेरे छूने के वसीले से हमारी हर एक जिस्मानी कमजोरी और बीमारी यीशु के नाम से जाती रहे। खुदावंद तू मौजज़ात का खुदा है, तो अपने बेटे खुदावंद यीशु मसीह के खून की कुदरत के वसीले से हम में से हर एक की जिंदगी में मौजज़ा कर। खुदावंद हमारे जिस्म में से हर किस्म की तकलीफ, चाहे वो ब्लड प्रेशर की सूरत में है, हार्ट की प्रॉब्लम है, किडनीज की प्रॉब्लम है, ब्लड शुगर है या शुगर की तकलीफ है या जिस्मानी दर्द है, हर एक तकलीफ यीशु के नाम से जाती रहे। खुदावंद हम अपनी कुव्वत से नहीं लेकिन यीशु के नाम से हुक्म देते हैं, क्योंकि तेरे बेटे खुदावंद यीशु मसीह ने हमें यह इख्तियार दिया है कि यीशु के नाम से हम फतह पाते हैं, यीशु के नाम से शैतान शिकस्त पाता है, यीशु के नाम से बीमारियां खत्म होती हैं। इसलिए बड़े ईमान के साथ खुदावंद हम सभी अपने लिए दुआ करते हैं कि तू हम में से हर एक को छू कर धो दे, पाक कर दे, ताकि हमारी तमाम जिस्मानी बीमारियां खत्म हो जाएं। रूहानी बीमारियों को भी तू खत्म कर, हमारे घरानों में से हर किस्म की रूहानी बीमारी, जिस्मानी बीमारी यीशु के नाम से जाती रहे। इसी तरह खुदावंद हमारे कलीसिया में जो लोग बीमार हैं उन्होंने दरखास्त की, उनके लिए दुआ की जाए। हम इकट्ठे मिलकर ईमानदार एक दिल होकर मुत्तफिक होकर उनके लिए शिफा मांगते हैं। खास तौर पर खुदावंद दुआ करते हैं मिसेस रमेश के लिए, मिसेस एल्डर बशीर के लिए। इसी तरह से दुआ करते हैं खुदावंद भाई कमाल विल्सन के लिए, मिसेस अलिशबा कमाल के लिए, मिसेस नज़ीर ज़ियाई के लिए, भाई आसफ रशीद के लिए दुआ करते हैं, बेलाम के लिए दुआ करते हैं। इसी तरह से खुदावंद हम दुआ करते हैं भाई एमैनुएल के लिए, भाई नईम तबस्सुम के लिए, भाई नदीम के लिए दुआ करते हैं, भाई शहजाद डेविड के लिए दुआ करते हैं। खुदावंद इन सबको छू और शिफा दे। तेरे बेटे यीशु के नाम से इन सब की जिंदगी में मौजज़ात हो, तेरी कुदरत का तजर्बा हो, तेरे जलाल को देखें,
तेरी शिफा पाकर तेरी गवाही देने वाले बन सकें। खुदावंद तू हर एक की हिफाजत कर जो इस वक्त तकलीफ में है, और खास तौर पर खुदावंद हमारी कलीसिया में जितने बेऔलाद जोड़े हैं तेरे बेटे यीशु के नाम से उनके लिए बरकत मांगते हैं। तूने छू ताकि तेरे छूने के वसीले से तेरी मिरास को पाएं, तेरी कुदरत का तजुर्बा करें और तेरा शुक्र अदा कर सकें। खुदावंद इसी तरह कोरोना के लिए दुआ करते हैं, ये बीमारी हमारे मुल्क से भी और पूरी दुनिया से ख़त्म हो जाए। खुदावंद हमने इन हालात में तेरी कुदरत का तजुर्बा किया है, हम ये जान गए हैं कि खुदावंद इख्तियार तेरे पास है, इंसानी इल्म साइंस हर एक की हद है, लेकिन तेरी हिकमत और दानिश की, तेरी कुदरत की और तेरे इख्तियार की कोई हद नहीं है। खुदावंद तो अपने फजल से रहम कर और पूरी दुनिया को बहाल कर, कोरोना को ख़त्म कर ताकि मुआशी सरगर्मियाँ बहाल हो सकें, हमारे मुल्क से कोरोना हमेशा के लिए ख़त्म हो जाए, हम सब महफूज हो जाएं, हम सब खुदावंद शिफा में रहें, और खुदावंद हमारे घरानों का एक एक फर्द भी शिफा में रहे और तू हमें अपनी हिफाजत में ले ले। खुदावंद इस तरह दुआ करते हैं कि कोरोना के बायस जो मुआशी सरगर्मियाँ ख़त्म हुई हैं दोबारा से बहाल हो जाएं, लोग रोज़गार पाएँ, बेरोज़गार लोगों को रोज़गार मिले, हमारी कलीसिया में जो लोग मुश्किल हालात में हैं उन्हें भी रोज़गार मिले और मुआशी तौर पर लोग तरक्की कर सकें। मसीह यीशु के नाम से मांग लेते हैं, आमीन। चंद ज़रूरी ऐलानात हैं वो आपके गोशगुजार करना चाहता हूँ। आइंदा अतवार महीने का दूसरा अतवार है और हम शायरबानी की इबादत करेंगे। लॉकडाउन के दिनों में हम महीने में एक दफ़ा शायरबानी करते थे और वो भी आप लोगों के घरों में भेज देते थे, लेकिन खुदा का शुक्र है कि अब हम इस काबिल हैं कि हम इकट्ठे हो चुके हैं, दोबारा से हम शायरबानी की इबादत इकट्ठे कर सकते हैं। गुज़श्ता अतवार हमने महीने के आखिरी इतवार होने की हैसियत से शायरबानी की इबादत में शिरकत की और खुदा का शुक्र है कि हम उसमें शामिल हो पाए। लेकिन मेरी दरख्वास्त है कि जब हम आइंदा की शायरबानी के लिए आएँ तो ज़हनी तौर पर, दिली तौर पर खुदावंद की मेज़ पर आने के लिए भी तैयार होकर आएँ और उसके साथ SOPs को फॉलो करने के लिए भी अपने आप को तैयार करें, क्योंकि जब हम शायरबानी ले रहे थे तो उस वक्त लाइन में हमने फासला नहीं रखा। इस दफ़ा ज़रूर कोशिश करें कि जब आइंदा हफ्ते हम आइंदा इतवार जब हम शायरबानी के लिए आएँ तो एक एक लाइन के साथ हम आएँगे ताकि SOPs को हम फॉलो कर सकें। हम डिसिप्लिन जो है वो हमारी क्रिश्चियन लाइफ का हिस्सा है। बाज़ औक़ात हम जब इबादत में होते हैं या इकट्ठे होते हैं तो डिसिप्लिन को हम फॉलो इसलिए नहीं करना चाहते, हम अपने आप को समझते हैं कि हमें ईमान में मजबूत रहने की ज़रूरत है, लेकिन ईमान का एक अहम हिस्सा डिसिप्लिन है। क्रिश्चियन लाइफ का एक अहम हिस्सा, क्रिश्चियन कैरेक्टर का अहम हिस्सा है कि हम डिसिप्लिन को फॉलो करें, हम एडवाइस को फॉलो करें, SOPs को फॉलो करें, या अथॉरिटीज़ जो SOPs देती हैं उनको फॉलो करना भी हमारे ईमान का हिस्सा है और इसके ज़रिए से हम महफूज भी रहेंगे। इसलिए ज़रूर आइंदा अतवार जब हम शायरबानी करें तो दिली तौर पर खुदावंद की मेज़ पर आने के लिए भी और अथॉरिटीज़ के जो असूल होते हैं उनको फॉलो करने के लिए भी अपने आप को ज़रूर तैयार करें। आज हमारे दरमियान एक और नया ख़ानदान है, हम उसके लिए भी इकट्ठे मिलकर दुआ करेंगे। आए हम सभी मिलकर दुआ के लिए अपने सरों को झुकाएं और सुलेमान रॉजर और महविश आपके लिए हम दुआ करेंगे। आप सामने आइए। सुलेमान से आपसे बहुत से लोग वाकिफ होंगे, राजू भाई का बेटा है। राजू भाई पादी आपके साथ होते थे, उनके घर ही रहे सारी ज़िंदगी, उनके साथ बेटे के तौर पर उन्होंने खिदमत की, तो उनका बेटा है सुलेमान। आज ये कोरोना के दिनों में ये नया ख़ानदान तशकील पाया, तो आज पहले दिन हमारे साथ कलीसिया में शामिल हुए, हमने वेलकम भी करते हैं, हमें अपनी दुआ भी करते हैं। आए दुआ के लिए अपने सरों को झुकाएं। खुदा हमारे प्यारे आसमानी बाप, हम तेरा शुक्र करते हैं कि तूने फजल किया कि सुलेमान और महविश एक मसीही ख़ानदान की सूरत में तेरी कलीसिया में शामिल हो सकें। खुदा हम बतौर कलीसिया इनके लिए तेरा शुक्र करते हैं और दुआ करते हैं खुदावंद के तेरे फजल के वसीले से ये नया मसीही ख़ानदान ईमान में मजबूत हो, एक दूसरे के साथ वफादारी में बढ़े, एक दूसरे की बरकत का बायस। खुदावंद ने छू ज़वाजी तौर पर, रूहानी तौर पर, ख़ानदानी तौर पर बहुत सी बरकत दे, तेरा हाथ उन पर भर जाए कि खुदावंद अपने ख़ानदान के लिए और हमारी इस कलीसिया के लिए बरकत का बायस तेरे बेटे खुदावंद यीशु मसीह के नाम से मांग लेते हैं, आमीन।
आए हम कलाम मुक़द्दस की तिलावत को सुने। नए अहदनामे में से अमाल की किताब उसका 12वां बाब 20वीं आयत से लेकर 25वीं आयत तक। The book of Acts chapter 12 verses 20th to 25th। नए अहदनामे में से अमाल की किताब उसका 12वां बाब उसकी 20वीं आयत से लेकर 25वीं आयत तक। कलाम मुक़द्दस की तिलावत के लिए हम सब खड़े होंगे और इस तिलावत में हमारी रहनुमाई स्टेला बिशारत करेंगी। खुदावंद के जिंदा पाक कलाम में से अमाल की किताब उसका 12वां बाब उसकी 20वीं आयत से 25वीं आयत तक। और वो सूरा और सीधा के लोगों से निहायत नाखुश था। बस वो एक दिल होकर उसके पास आए और बादशाह के हिजाबे बलस्तुस को अपनी तरफ करके सुलह चाहिए, इसलिए कि उनके मुल्क को बादशाह के मुल्क से रसद पहुंचती थी। बस हेरोदिस एक दिन मुकर्रर करके और शाहाना पोशाक पहनकर तख्ते अदालत पर बैठा और उनसे कलाम करने लगा। लोग पुकार कर उठे, ये तो खुदा की आवाज है, ना इंसान की। उसी दम खुदा के फरिश्ता ने उसे मारा, इसलिए कि उसने खुदा की तमजीद ना की, और वो कीड़े पर पड़कर मर गया। मगर खुदा का कलाम तरक्की करता और फलता गया, और बरनबास और साउल अपनी खिदमत पूरी करके और यूहन्ना को जो मरकस कहलाता है साथ लेकर यरूशलेम से वापस आए। खुदावंद के जिंदा पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदा की बरकत हो। हम खुदा के कलाम को सुनने से पहले दुआया रूह में गीत गाएंगे। गीत नंबर 338 338 रूह पाक खुदावंदा तू आ। गीत नंबर 338। Ooh.
آئے ہم دعا کے لیے اپنے سروں کو جھکائیں۔ خدا پاک روح، ہم اپنے آپ کو تیرے کنٹرول میں دیتے ہیں۔ تو ہمیں چھو، ہمیں برکت دے، ہمیں معمور کر، تاکہ تیرے کلام سے ہم برکت پائیں۔ خداوند تو ہمارے خیال اور دھیان کو کلام کی طرف لگا، مسیح یسوع کے نام سے آمین۔ عزیزو، ہم حسب معمول اعمال کی کتاب میں سے سیکھ رہے ہیں، اور آج کا جو حوالہ ہے وہ ایک بادشاہ کے بارے میں بیان کرتا ہے، ہیرودیس بادشاہ کے بارے میں، اس کی موت کے بارے میں۔ لیکن اس 12ویں پورے باب کو اگر ہم اس کا مطالعہ کریں تو 12ویں باب کا آغاز اس آیت سے ہوتا ہے۔ اعمال کی کتاب کے 12ویں باب کی پہلی آیت، قریباً اسی وقت ہیرودیس بادشاہ نے ستانے کے لیے کلیسیا میں سے بعض پر ہاتھ ڈالا۔ یہ بادشاہ کی طرف سے اظہار ثانیوں کا آغاز ہوا۔ جیسے ہم ہر چیز کو دیکھ رہے ہیں نا کہ پہلی دفعہ کیسے رونما ہوئی، اظہار ثانیہ اعمال کی کتاب کے 4 باب سے آغاز ہوتے ہوئے نظر آتی۔ 4 باب میں پطرس اور یوحنا کو صدر عدالت میں پیش کیا گیا۔ اس میں ان کو، کیونکہ انہوں نے معجزات کیے اور انہیں حوالات میں رکھا گیا۔ پھر 5ویں باب میں رسولوں کو پکڑ کر عام حوالات میں بند کیا گیا، انہیں پٹوایا گیا۔ پھر اس کے بعد 6 اور 7ویں باب میں استفنس کی گرفتاری اور استفنس کی موت ہے، جو کہ پہلا شہید تھا کلیسیا کا۔ 8ویں باب میں ساؤل نے کلیسیا پر بہت ظلم کیا۔ 9ویں باب میں ساؤل تبدیل ہو گیا، اس نے یسوع پر ایمان لا کر منادی شروع کر دی۔ اور 9واں باب یہ کہتا ہے کہ کلیسیا میں چین ہو گیا، یروشلم، یہودیہ، سامریہ میں کلیسیا میں چین ہو گیا۔ یعنی جو اظہار ثانیہ یہودیوں کی طرف سے شروع ہوئی تھی، صدر عدالت کی طرف سے مخالفت تھی، رسولوں کو مشکلات کا سامنا تھا، رسولوں کو پٹوایا جا رہا تھا، رسولوں کو حوالات میں بار بار بند کرتے تھے، ان کو روکتے تھے کہ منادی نہ کریں۔ ساؤل کے مسیح کو قبول کر لینے کے بعد یہ سلسلہ تھم گیا۔ لیکن پھر 12ویں باب میں دوبارہ سے آغاز ہوتا ہے، یہ یہودیوں کی عام جو صدر عدالت ہے اس کی طرف سے نہیں، یا عام یہودیوں کی طرف سے نہیں، بلکہ بادشاہ کی طرف سے آغاز ہوا۔ یعنی گورنمنٹ جو ہے یا حکومت وقت جو ہے اس نے مسیحوں پر ظلم شروع کر دیا۔ ویسے کلیسیا میں یہودیوں کی طرف سے کافی آرام اور چین تھا، کیونکہ ساؤل سب سے زیادہ ایکٹیو تھا، جو بعد میں پالوس بنا، وہ سب سے زیادہ ایکٹیولی مسیحوں کے خلاف کام کر رہا تھا۔ لیکن جب اس نے مسیح کو قبول کر لیا تو اس کے بعد کافی سکون اور اطمینان تھا۔ یہودی لوگ بھی کچھ پرسکون ہو چکے تھے، کیونکہ ان کا اہم اعلی کار جو تھا وہ خود مسیحی ہو چکا تھا۔ لیکن پھر ہیرودیس بادشاہ نے ظلم کرنا شروع کیا۔ اس نے پہلے تو کلیسیا میں سے بعض پر ہاتھ ڈالا، جب اس نے دیکھا کہ یہودی خوش ہو رہے ہیں۔ پھر اس نے مقدس یعقوب کو، جو یوحنا کا بھائی تھا، زبدی کا بیٹا، جو کہ یسوع کے پہلے 4 شاگرد جو چنے گئے ان میں سے ایک تھا، اس کو قتل کروا دیا۔ اس نے دیکھا یہودی اور خوش ہوئے، پھر اس نے پطرس کو بھی گرفتار کروا دیا، اور پطرس کو بھی وہ مارنا چاہتا تھا، کیونکہ عید فصح تھی، تو اس نے سوچا کہ عید فصح گزرے گی تو اس کے بعد یہ 5ویں آیت میں، 4 اور 5ویں آیت میں اس نے اسے 16 جو نگہبان تھے، پہرے دار تھے، ان کے پہروں میں رکھا، اور وہ چاہتا تھا کہ جب عید فصح کا شور ختم ہو جائے گا تو پھر میں اسے لوگوں کے سامنے پیش کروں گا اور یہودی لوگ اور خوش ہو جائیں گے۔ یہ ہیرودیس ایک ٹائٹل ہے بادشاہ کا، اور یہ جو ہیرودیس ہے، یہ ہیرودیس اس ہیرودیس سے مختلف ہے جس نے یسوع کے پیدائش، اور ٹائٹل تھا اس لیے ساتھ ساتھ چلتا جا رہا ہے۔ پچھلے دنوں میں ہم نے ایک حبشی کھوجا کے مسیحی ہونے کے بارے میں دیکھا تھا کہ پہلا افریقن مسیحی ہوا، تو اس میں بھی ایک ملکہ کنداکے کا ذکر تھا، وہ بھی ٹائٹل تھا۔ یعنی لوگوں کے ٹائٹلز، خطاب جو ہیں وہ استعمال ہوتے رہے ہیں بعض اوقات ناموں کی جگہ۔ تو ہیرودیس ایک ٹائٹل تھا، یہ پوتا تھا اس ہیرودیس کا جس نے یسوع کی پیدائش پر بچوں کو قتل کروایا تھا۔ اور اس سارے خاندان کی یہ تاریخ تھی کہ انہوں نے یہودیوں کو خوش کرنے کے لیے بعض دفعہ بہت ایسے کام کیے
جو کہ اخلاقاً بھی یا پھر یہودیوں کے ایمان کے بھی خلاف تھے۔ ہیرودیس نے بچوں کو قتل کروا دیا۔ ہیرودیس ادومی نسل سے تھا، یہ پیور جوش نسل سے نہیں تھا، اس لیے یہودیوں کو خوش کرنے کے لیے ایسے کام کرتا رہتا تھا جس سے یہودی لوگ جو ہیں وہ خوش ہوں اور اس کی سپورٹ جو ہے یہودیوں میں بڑھ جائے، کیونکہ یہودی اسے پسند نہیں کرتے تھے۔ لیکن بار بار یہودیوں کا ہیرودیس کا پورا خاندان یہی کام کرتا رہا۔ ہیرودیس جس نے ہیرڈ دی گریٹ اسے کہتے ہیں، جس نے یسوع کے دور میں بچوں کو مروایا تھا، اس کے 4 بیٹے تھے۔ جب اس کی وفات ہوئی مقدس متی کی انجیل کے دوسرے باب میں، جب فرشتے نے کہا کہ ابھی واپس چلے جاؤ، ہیرودیس مر گیا ہے، تو ارخلاؤس جو ہے وہ اس کی جگہ بادشاہ بنا، اس کا بیٹا یہودیہ کا۔ تو یہ 4 حصوں میں سلطنت تقسیم ہو چکی تھی، 4 بیٹوں میں انہوں نے تقسیم کر دیا ہوا۔ تو یوسف اور مقدسہ مریم جو ہیں وہ یہودیہ میں جانے کے بجائے گلیل میں چلے گئے، وہاں پر بھی ایک اور ہیرودیس جو ہے اس کا بیٹا بادشاہ تھا۔ یعنی یہ 4 حصوں میں سلطنت تقسیم تھی اور چاروں کے ساتھ ہیرودیس آتا ہے۔ ایک کے ساتھ ہیرودیس ارسطوبولس، یہ بڑے مشکل نام ہے، ارسطوبولس سے چوتھا جو بیٹا ہے اس کا بیٹا تھا ہیرودیس اگرپا 1، جس نے یہاں پر یہ یعقوب کو قتل کروایا اور پطرس کو گرفتار کروایا۔ پھر اس کے بعد اس کا بیٹا، اس ہیرودیس کے مرنے کے بعد اس کا بیٹا ہیرودیس اگرپا 2 وہ بادشاہ بنا، اس نے پولس کو گرفتار کروایا۔ تو یہ ہیرڈ فیملی جو ہے، یہ ہیرڈ کا جو پوری جو ان کی بادشاہت ہے، خاندان ہے، ان کا مسیحوں کے ساتھ یا یسوع کے ساتھ بھی، پھر اس کے بعد ایمانداروں کے ساتھ بڑا زیادہ جھگڑا رہا۔ یوحنا بپتسمہ دینے والوں کو بھی ہیرڈ نے قتل کروایا تھا، ہیرڈ دی گریٹ کے بیٹے نے اس کو قتل کروایا تھا۔ یہ سارا خاندان اسی طرح سے رہا۔ یہاں پر جب انہوں نے کلیسیا پر ہاتھ ڈالا اور اس کے بعد شاگردوں پر ہاتھ ڈالا، کلیسیا دوبارہ سے پریشان تھی، دکھ میں تھی، تکلیف میں تھی۔ اور ہمارا جو آج کا جو ٹاپک ہے وہ بھی یہی ہے کہ کلیسیا پر جب حکومت کی طرف سے پہلی دفعہ پرسیکیوشن آئی تو انہوں نے کیا کیا۔ بہت سے ممالک میں ایسے مسائل ہیں جس میں ڈسکریمنیٹری لاز ہیں، بہت سے ممالک میں ہم دیکھتے ہیں جہاں پر پرابلمز ہیں، لیکن ان حالات میں کلیسیا نے کیا کیا، اور بادشاہ کے ساتھ جو کہ کلیسیا کا مخالف تھا اس کے ساتھ خدا نے کس طرح سے اس کے ساتھ انصاف کیا، اس کو آج ہم دیکھیں گے۔ مال کی کتاب کا 12واں باب پورا جو ہے وہ پرسیکیوشن کے بارے میں بتاتا ہے کہ کس طرح سے اظہار ثانی شروع ہوئی، کس طرح سے پطرس آزاد ہوا، اور بادشاہ کے ساتھ کیا ہوا جس نے پرسیکیوشن کی تھی، اس کے ساتھ کس طرح سے واقعات رونما ہوئے۔ ان سارے واقعات میں کلیسیا کیا کر رہی تھی۔ اعمال کی کتاب اور اس کا 12واں باب اور اس کی 5ویں آیت۔ پس قید خانے میں تو پطرس کی نگہبانی ہو رہی تھی، مگر کلیسیا اس کے لیے بدل و جان خدا سے دعا کر رہی تھی۔ یہ کلیسیا کی ایمان کی خوبی ہے کہ کلیسیا جہاں بھی ہو، دنیا کے کسی بھی کونے میں ہو یا ابتدائی کلیسیا ہو، جہاں پر بھی کلیسیا کو مشکلات کا سامنا ہے، جہاں بھی کلیسیا مخالفت کا سامنا کرتی ہے، جو کلیسیا کا ہتھیار ہے وہ بغاوت، لڑائی، جھگڑا، جنگیں نہیں، وہ دعا رہی ہے۔ اور کلیسیا کی یہ ہسٹری اور تاریخ ہے کہ جہاں پر بھی کلیسیا کو دکھ ملے، جہاں بھی کلیسیا دکھوں میں سے گزری، کلیسیا جہاں پر پرسیکیوشن کو فیس کرتی ہے، وہیں پر کلیسیا نے ترقی کی ہے۔ ابتدائی کلیسیا سے لے کر آج تک وہی کلیسیا ایمان میں مضبوط رہی ہے جو دکھوں میں سے گزری۔ ہمارا تجربہ، میرا بھی یہ تجربہ رہا ہماری کلیسیا میں اور بہت سی کلیسیاؤں میں، جب بھی کلیسیا میں کوئی خبر آئی ہے، خدا کا شکر ہے ہم آج کل محفوظ ہیں، کبھی خبر آئی کسی چرچ پر اٹیک ہو گیا تو اس سے اگلے اتوار زیادہ لوگ چرچ میں آئے، لوگ زیادہ خدا کی طرف آئے ہیں۔ جب بھی کلیسیا دکھوں میں سے گزرتی ہے اسی وقت کلیسیا ترقی کرتی ہے۔ جب ایماندار دکھوں میں سے گزرتا ہے اسی وقت یسوع کے نام کو جلال ملتا ہے۔ اور مقدس یعقوب جب شہید کیا گیا، ہیرودیس نے شہید کیا اور پطرس کو خدا نے بچا لیا، یہ دونوں مختلف باتیں نظر آتی ہیں کہ ایک طرف یعقوب جو ہے
وہ شہید کر دیا گیا اور مقدس پطرس جو ہے اس کو خدا نے بچا لیا. تو ہمیں اگر ہم نئے عہد نامے میں واپس اناجیل میں چلے جائیں تو ہمیں خداوند یسوع مسیح کی یعقوب اور یوحنا کے ساتھ بات چیت میں پیشین گوئی نظر آتی. مقدس متی کی انجیل کہتی ہے کہ زبدی کی بیوی مریم جو ہے وہ اپنے زبدی کی بیوی سلومی جو ہے وہ اپنے بیٹے یعقوب اور یوحنا کے ساتھ یسوع کے پاس آئی. اس نے کہا کہ تو میرے ایک بیٹے کو اپنے دائیں اور ایک بیٹے کو بائیں طرف جگہ دے. اسی طرح مقدس لوقا کی انجیل میں ہے کہ یعقوب اور یوحنا نے خود ہی یسوع سے کہا کہ جی ہمیں ایک کو دائیں اور ایک کو بائیں طرف جگہ دے دے بادشاہی میں. اس نے کہا کہ جو پیالہ میں پینے کو ہوں اور جو بپتسمہ میں لینے کو ہوں کیا تم لے سکتے ہو؟ تو انہوں نے کہا ہاں ہم لے سکتے ہیں. تو یسوع نے کہا کہ وہ پیالہ جو میں پینے کو ہوں تم اس کو پیو. جس طرح یسوع مصلوب ہوا، جس طرح یسوع کو صلیب دی گئی، مارا گیا، بادشاہ کی طرف سے حکومت کی طرف سے حکم جاری ہوا کہ اس کو صلیب دیا جائے، اسی طرح سے یعقوب کے لیے بھی بادشاہ کی طرف سے حکم جاری ہوا. یسوع نے اس کے دکھوں میں سے گزرنے کی پیشین گوئی کی اور شاگردوں کے دکھ اٹھانے کے باعث ہی کلیسیا ترقی کر رہی تھی، کیونکہ ان دکھوں میں کلیسیا لڑائی کے بجائے، جنگ اور بغاوت کرنے کے بجائے، جو کہ یہودی لوگوں کی اس وقت کی تاریخ تھی کہ یہودی لوگ کبھی بھی غلامی کو پسند نہیں کرتے رہے تھے اور یہودی لوگ بار بار بغاوت پر آمادہ ہو جاتے تھے. جب بھی ان پر بادشاہت مسلط کی گئی تو انہوں نے بغاوت کے ذریعے سے اس بادشاہت کو یا اس غلامی کو ختم کرنے کی کوشش کی. بہت دفعہ ناکام رہے لیکن بار بار یہودی لوگ یہ سب کچھ کرتے رہے. لیکن مسیحوں پر جب ظلم اور اظہار ثانی مسلط کی گئی، پہلے یہودیوں کی طرف سے، صدر عدالت کی طرف سے، سردار کاہنوں کی طرف سے، مختلف فرقوں کی طرف سے، اور اس کے بعد بادشاہ کی طرف سے بھی، حکومت وقت کی طرف سے بھی، لیکن ایمانداروں نے دعا کا ذریعہ اور ہتھیار اپنایا. آج بھی کلیسیا کو پوری دنیا میں، پاکستان میں اور جہاں بھی مشکلات ہیں، پریئر از دی بیسٹ ٹول. دعا جو ہے وہ سب سے اہم اور ہمارا اکلوتا ہتھیار ہے. اس کے علاوہ کوئی اور ہتھیار استعمال کرنے کی نہ تو ہمیں تعلیم دی گئی، نہ اجازت دی گئی، اور نہ ہی کہا گیا کہ ایسے کرنا ہے. جب خداوند یسوع مسیح کو پکڑنے کے لیے لوگ آئے تو ایک شاگرد نے تلوار نکال کر جو پکڑنے کے لیے آئے تھے ان میں سے ایک کا کان اڑا دیا. خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ اپنی تلوار کو میان میں رکھ لے. خداوند یسوع مسیح شاگردوں کو بھی پکڑوائے جانے سے پہلے دعا کرو، جاگتے رہو تاکہ آزمائش میں نہ پڑو. آج بھی ہمارے لیے یہی تعلیم ہے، کلیسیا کا یہی رویہ رہا ہے. آج بھی کلیسیا کو دعا کی ضرورت ہے. ہم بہت دفعہ سوشل میڈیا پر بہت دفعہ دیکھتے ہیں گورنمنٹ کے خلاف باتیں کرتے ہوئے، لوگوں کو اعتراضات کرتے ہوئے، لیکن ساری باتوں میں جو سب سے اہم ہمارا ہتھیار ہے، جو طریقہ کار ہے، اس کو ہم بھول جاتے ہیں. وہ دعا ہے. بہت سے ممالک میں آج مشکلات ہیں، لیکن کلیسیا کس طریقے سے ان پرسیکیوشن کا سامنا کر سکتی ہے، ان مشکل حالات کا، ان لاز کا، ان قوانین کا سامنا کر سکتی ہے. ہمیں اپنی زندگیوں پر غور کرنے کی ضرورت ہے کہ آج کلیسیائیں دعا میں کتنا مضبوط ہیں. آج کلیسیائیں دعا میں کس حد تک اپنا وقت گزار سکتی ہیں. کلیسیاؤں کو، خاندانوں کو انفرادی طور پر جب بھی ہم شکایت کرتے ہیں کہ ہمارے ساتھ یہ پرابلمز ہیں، ہمیں ڈسکریمنیشن فیس کرنی پڑ رہی ہے، ہمیں ورک پلیس پر، ہمیں اسٹوڈنٹس کو کالجز میں مختلف جگہ پر مخالفتوں کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، اس میں ہمیں اپنی زندگیوں پر غور کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم دعا میں کتنا وقت گزار رہے ہیں. جب ہمارے لیے مشکلات ہیں، لکھا ہے کہ بدل و جان خدا سے دعا کر رہے تھے، اور اس کے لیے جو گریک لفظ ہے اس کا مطلب ہے ارنسٹلی، یعنی پورے جوش و خروش کے ساتھ، پوری امید کے ساتھ، پوری ہوپ کے ساتھ، سنسیئر ہوپ کے ساتھ، شدت کی امید کے ساتھ کہ خدا اس کو ختم کرے گا. بدل و جان وہ دعا کر رہے. اور اس کے بعد پطرس کو خدا نے رہائی دی، لیکن آخر کار بادشاہ کے ساتھ کیا ہوا؟ جو کہ مخالف تھا، دعا کا اثر کیا ہے؟ کلیسیا نہیں لڑی، شاگرد نہیں لڑے، کسی نے بغاوت نہیں کی. بادشاہ کے ساتھ کیا رویہ ہوا؟ خدا نے کس طرح سے انصاف کیا؟
सूर और सैदा के लोग जो थे वो गैर यहूदी लोग थे, और सूर और सैदा के लोगों का यहूदियों के साथ बहुत अच्छा रिलेशनशिप था, बहुत अच्छा हुकूमती सतह पर ताल्लुक था। हैकल की तामीर में सलातीन की पहली किताब के 5वें बाब में और 7वें बाब में हैकल की तामीर जब मुक़द्दस सुलेमान ने की तो सूर के बादशाह ने वहां से लकड़ी को भेजा। ये आज का लुबनान का इलाका है, और वहां से लकड़ी को भेजा गया ताकि हैकल की तामीर में इस्तेमाल हो सके। वहां से कारीगर बुलाए गए कि वो आकर यहाँ पर हैकल की तामीर में काम करें। हुकूमती सतह पर बहुत अच्छा ताल्लुक था सुलेमान का और सूर के बादशाह का, और उसके बदले में यहाँ से यहूदिया से, इस सारे इलाके से, कनान के इलाके से उन्हें अनाज जाता था। इधर से अनाज जो है वो सूर और सैदा में जाता था लोगों को, इधर से ऑयल जाता था खाने वाला, और उधर से वो उनसे बिजनेस करके, क्योंकि वो पोर्ट थी, सी पोर्ट थी सूर और सैदा के लोग, इनका आपस में बड़ा ताल्लुक था। लेकिन जब पतरस को उसने देखा कि हेरोदेस ने कोई भाग गया है, तो उसने सूर और सैदा के लोगों के साथ मुखालफत शुरू कर दी। कहते हैं कि एक वजह ये हो सकती है कि पतरस शायद वहां पर चला गया। कहते हैं और भी कोई मुखालफतें हो सकती हैं, लेकिन ज्यादा मुखालफत का लिखा जाता है, मुसन्निफीन लिखते हैं कि शायद पतरस वहां पर जाकर छुपा, इसलिए वो शख्स हेरोदेस बादशाह जो उनसे नाराज हो गया। अब उनके लिए मसला ये था कि हम खुराक कहाँ से लेंगे। उन्होंने सोचा कि हम जाते हैं और जो बादशाह हाकिम है उसका हाजिब बलस्तुस है, उससे जाकर सिफारिश करवाते हैं, सुलह करते हैं। फाइनली एक दिन मुकर्रर हुआ, लोग आगे सुलह करने के लिए बादशाह से। बादशाह बड़े फख्र के साथ एक दिन मुकर्रर करके शाहाना पोशाक पहनकर तख्ते अदालत और बैठा और उनसे कलाम करने लगा। लोग पुकार उठे, ये तो खुदा की आवाज है ना इंसान की। यहां पर बड़ी गौर करने वाली बात है कि वो लोग सुलह के लिए बादशाह के पास आए थे और चाहते थे कि बादशाह उनकी खुराक जो है वो बहाल कर दे, क्योंकि वहां से खुराक जाती थी। जब वो बोला, उनसे बातें की, तो उन्होंने कहा ये तो खुदा की आवाज है। और जो बादशाह साहब थे वो बड़े खुश हो गए, खुशामदी की लोगों ने बादशाह की तारीफ की कि बादशाह खुश होगा और सुलह हो जाएगी। और बादशाह बड़ा खुश हुआ कि मुझे खुदा के साथ मिला दिया गया है। हेरोदेस बादशाह के लिए ये बड़ी फख्र की बात थी कि वो बादशाह जिसे यहूदी ये मानने के लिए तैयार नहीं थे कि ये यहूदी नस्ल है, उस बादशाह को खुदा का टाइटल दे दिया जाए। बादशाह के जहन में गुरूर समा गया। जब बादशाह के जहन में गुरूर समाया तो फिर खुदा ने उसका इंसाफ किया। लिखा है कि उसको कीड़े पड़ गए और वो मर गया। हिस्टोरिकली मुकद्दस लूका ने अमाल की किताब लिखी है। मुकद्दस लूका बाय प्रोफेशन तबीब था, और वो वजह बयान करता है कि उसकी मौत क्यों हुई। और जो सेकुलर हिस्टोरियंस हैं, यूसुफस जो कि एक यहूदी तारीखदान था, वो लिखता है कि हेरोदेस अग्रिप्पा वध जो है उसके पेट में कीड़े पड़, उसके पेट में दर्द हुई और उसको वो उठाकर तख्ते अदालत से महल में ले गए और महल में उसकी 5 दिन के बाद वफात होगी। ये सेकुलर हिस्ट्री इसको लिखती है कि वो इस तरह से मरा। एक और इसी तरह ब्रिस्टल यूनिवर्सिटी में एक और प्रोफेसर है, प्रोफेसर मेडिसिन है, वो लिखते हैं कि एशिया माइनर के जो लोग हैं उस वक्त, उस इलाके के जो लोग हैं, बहुत से लोग एक इंटेस्टाइनल वर्म की वजह से मरते थे, और ये बादशाह जो है वो भी इसी वजह से मरा। लूका इसका जिक्र करता है। खुदा का इंसाफ देखें यहाँ पर कि खुदा किस तरह से इंसाफ करता है। जो खुदा के लोगों के खिलाफ लोग होते हैं, जो खुदा के लोगों के खिलाफ काम करते हैं, अथॉरिटीज, बड़े लोग, बड़े बादशाह, खुदा उनका इंसाफ कैसे करता है और खुदा अपने लोगों को कैसे बचाता है। पतरस को हेरोदेस के शिकंजे से, उसकी कैद से एक फरिश्ते ने रहाई कैसे दी, ये सारा वाकया आप घर जाकर 12वें बाब को पूरे को पढ़ सकते हैं। दानियल की किताब में सदरक, मिशक, अब्दनजू को कैसे बादशाह के इख्तियार में से छुड़ाया गया। दानियल को शेरों की मांद में से बादशाह ने हुक्म दे दिया कि इसको शेरों की मांद में डाला जाए, मजबूरन उसे ये देना पड़ा, और उसने कह दिया जब उसे डाला गया कि तेरा खुदा जिसकी तू इबादत करता है वो तुझे छुड़ाएगा।
اور صبح جا کر اس نے اسے آواز دی کہ تیرے خدا نے جس کی تو عبادت کرتا ہے تجھے چھڑایا یا نہیں چھڑایا؟ تو دانیل نے اسے کہا کہ میرے خدا نے مجھے بچا لیا۔ اسی طرح سے صدرک، میشک اور عبدالنجو جو ہیں، جو حنانیہ، عزرائیل اور میسائیل جو ہیں، ان تینوں کو خدا نے آگ کی بھٹی میں سے کیسے بچایا؟ جب بادشاہ، اتھارٹیز یا طاقتور لوگ اپنے آپ کو خدا بنانے کی کوشش کرتے ہیں، خدا کے لوگوں کو کمزور سمجھتے ہوئے ان کا نقصان کرتے ہیں یا ان کے خلاف کام کرتے ہیں، تو خدا انصاف کرتا ہے، خدا اپنے لوگوں کو بھی سنبھالتا ہے، اور خدا ان لوگوں کا بھی انصاف کرتا ہے جو خدا کے لوگوں کے مخالف ہوتے ہیں۔ خدا کے لوگوں کو خدا پر بھروسہ اور توکل رکھنے کی ضرورت ہے، خدا کے لوگوں کو خدا کے پاس آنے کی ضرورت ہے، دعا میں ٹھہرنے کی ضرورت ہے، اور دعا کے ذریعے سے خدا کا انصاف مانگنے کی ضرورت ہے، اس کے بجائے کہ خدا کے لوگ خود بغاوت پر آمادہ ہوں۔ خدا کی حضوری میں جانے کی ضرورت ہے، اور خدا انصاف کرتا ہے۔ خدا نے اپنے لوگوں کا ہمیشہ انصاف کیا۔ جس بھی بادشاہ نے، بائبل مقدس میں بہت سے ایسے واقعات، جس بھی بادشاہ نے خدا کے لوگوں کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی، خدا کے منصوبے میں رکاوٹ بننے کی کوشش کی، خدا خود بننے کی کوشش کی، یا ان کے دلوں میں غرور سمایا کہ وہ بڑے لوگ ہیں اور کچھ بھی کر سکتے ہیں، خدا نے ان کے غرور کو مٹی میں ملا دیا۔ دانیل کی کتاب میں بہت سے ایسے واقعات ملتے ہیں۔ مینے تکیل و فرسین کا جو واقعہ، جو دیوار پہ بادشاہ کے بارے میں تولا گیا اور کم نکلا، اور اس بادشاہ کو یہ سزا ملی کہ اسے وہ جنگل میں چلا گیا، جانوروں کی طرح رہنے لگا، اس کے ناخن بڑھ گئے جانوروں کی طرح، اوس اس پر پڑتی تھی، دماغ گھوم گیا اس کا، جب اس نے ہیکل کے برتنوں کو اپنی مینوشی کے لیے استعمال کیا۔ اس نے یہ سوچا کہ یہ ان کے دیوتا یا ان کے خدا کے گھر کے برتن ہیں، میں ان کو اپنی عیاشی کے لیے استعمال کروں گا۔ جب بھی طاقتور لوگ خدا کے لوگوں کے یا خدا کی مرضی کے خلاف کرتے ہیں، کام کرتے ہیں، خدا ان کا انصاف کرتا ہے، خدا ان کے ساتھ لڑتا ہے، خدا ان کا مقابلہ کرتا ہے۔ ہمیں بطور ایماندار صرف اور صرف ایمان میں قائم رہنے کی ضرورت ہے۔ سور اور سیدا کے لوگ، یہاں پر 3 مختلف کیریکٹرز ہیں، ایماندار، سور اور سیدا کے لوگ، اور ہیرودیس بادشاہ۔ تینوں کے رویے مختلف ہیں۔ ہیرودیس بادشاہ غرور سے بھرا ہوا ہے، سور اور سیدا کے لوگ خوش آمدی لوگ ہیں جو انسانوں پر بھروسہ کرتے ہیں کہ اگر بادشاہ نے ہمیں خوراک نہ دی، اناج ادھر سے یہودیہ سے نہ گیا سور اور سیدا کی طرف، تو ہم مر جائیں گے۔ ان کا بھروسہ بادشاہ پر ہے، اور ایمانداروں کا بھروسہ اور توکل خدا پر ہے۔ اور جو خدا ہے، چوتھی جو اس میں اس سارے واقعے میں چوتھی جو ہستی ہے، جو سب سے طاقتور خداوندوں کا خدا، بادشاہوں کا بادشاہ ہے، وہ جب انٹرفیئر کرتا ہے، وہ انٹروین کرتا ہے، تو اس کی انٹروینشن مختلف ہے۔ ایمانداروں کو بچا لیتا ہے، ایماندار بڑھتے ہیں، خدا کا کلام ترقی کرتا ہے اور پھیلتا گیا، اور آخر کار رومی گورنمنٹ بھی مسیحی ہو گئی، اور پوری دنیا میں مسیحیت آج پھیلی ہے۔ خدا کا کام نہیں رک سکتا، خدا کے لوگ ختم نہیں ہو سکتے، خدا کے لوگ کبھی شکست نہیں پا سکتے۔ خدا کا کلام ترقی کرتا گیا، خدا کا کلام پھیلتا گیا، خدا کے لوگ منادی کرتے رہے، بہت سے شاگرد شہید کر دیے گئے، لیکن اس کے باوجود ایمان میں لوگوں کی کمی نہیں آئی۔ آج تک کلیسیا قائم ہے، اور اربوں کی تعداد میں کلیسیا ہے، لیکن کلیسیا جو اربوں کی تعداد میں موجود ہے، آج کی کلیسیا اور ابتدائی کلیسیا جو خدا پر بھروسہ رکھتی تھی، اس میں فرق ہے۔ ابتدائی کلیسیا ایمان میں قائم تھی، ابتدائی کلیسیا خدا پر بھروسہ رکھنے والی، اکٹھی ایک دل ہو کر اتفاق کے ساتھ دعا کرنے والی کلیسیا تھی۔ کلیسیا کی خوبیاں ہم اعمال کی کتاب کے 2 باب میں دیکھتے ہیں، اعمال کی کتاب کے 4 باب میں دیکھتے ہیں، پھر یہاں پر دیکھتے ہیں۔ جہاں پر بھی کلیسیا پر دکھ آئے، کلیسیا اکٹھی ہو گئی، دعا کرنے لگ گئی، کلیسیا اکٹھی ہو گئی، دعا کرنے، ایک دل ہو کر، بار بار لفظ یہ ہوا، ایک دل ہو کر دعا کرتی رہی، یعنی اتفاق کے ساتھ، یونٹی کے ساتھ، ایمان کے ساتھ دعا کرتی رہی، اور مخالفین شکست پاتے رہے۔ آج بھی میرے عزیزوں، ہمیں جب مشکلات نظر آتی ہیں، ہمیں ابتدائی کلیسیا کے ان حالات سے سیکھنے کی ضرورت ہے۔ ابتدائی کلیسیا کے ان حالات میں جب
हुकूमती सतह पर मुखालफत शुरू हुई। पहले यहूदियों की तरफ से थी, वो सख्त थी, लोगों को भागना पड़ा, बड़ा जुल्म बरपा हुआ, लेकिन लोग उस वक्त भी ईमान में कायम रहे, कलीसिया फैलती रही। यहाँ पर जब जुल्म बरपा हुआ, रसूल शहीद हुए, कलीसिया फैलती रही, कलाम तरक्की करता रहा। आज भी दुनिया के किसी भी हिस्से में अगर मुखालफत है तो हमें इस ईमान में मजबूत होने की ज़रूरत है कि यीशु की खुशखबरी को कोई नाकाम नहीं कर सकता। यीशु के ज़रिए से खुदा का जो मंसूबा है उसको कोई इंसान नाकाम नहीं कर सकता। बादशाह, ताकतवर, मुखालफीन, कोई भी इसको नाकाम नहीं कर सकता। और अमाल की किताब के 5वें बाब में ये गमलीएल ने यहूदियों को सिखाने की कोशिश की। गमलीएल एक बड़ा उस्ताद था, यहूदियों का एक अहम उस्ताद था, और ये लोग यहूदी लोग बड़े तंग थे कि ये फैलती जा रही है नसीहत, तो हम इनके साथ क्या करें। तो फिर गमलीएल जो है उसने इन सबको समझाया। अमाल की किताब के 5वें बाब में लोगों ने इनको कत्ल करना चाहा। अमाल की किताब 5वां बाब और उसकी 33वीं आयत, लोगों ने कत्ल करना चाहा तो गमलीएल जो है वो खड़ा हो गया। उसने कहा कि ऐ इस्राएलियों, इन आदमियों के साथ जो कुछ करना चाहते हो होशियारी से करना। उसने 2 मिसालें दी। उसने कहा एक शख्स थियोदास था, उसने उठकर दावा किया था कि मैं भी कुछ हूँ, और 400 आदमी उसके साथ मिल गए थे, मगर वो मारा गया। फिर उसने कहा कि इसके बाद यहूदा गलीली भी उठा, उसने भी कुछ लोगों को अपनी तरफ कर लिया, वो भी हलाक हो गया, और जितने उसके मानने वाले थे परागंदा हो गए। इनके साथ कुछ काम ना रखो और इनसे किनारा करो, कहीं ऐसा ना हो कि खुदा से लड़ने वाले ठहरो, क्योंकि ये तदबीर या काम अगर इंसान की तरफ से है, आदमियों की तरफ से है, तो आप बर्बाद हो जाएगा, लेकिन अगर खुदा की तरफ से है तो तुम इन लोगों को मगलूब ना कर सकोगे। ये ईमानदारों कलीसिया का क़याम जो है, दुनिया में कलीसिया का क़याम इंसानों की तरफ से नहीं है, आदमियों की तरफ से नहीं है, ये खुदा की तरफ से। इंसान इसको मगलूब नहीं कर सकता, इंसान कभी भी इसको शिकस्त नहीं दे सकता, बड़ी पावर, बड़ी अथॉरिटीज भी इसको शिकस्त नहीं दे सकती। गमलीएल ने समझाया कि खुदा से लड़ने वाले ना बन जाना, अगर तो ये खुदा की तरफ से है फिर तुम इनको शिकस्त नहीं दे सकते, इसलिए इन्हें कुछ ना कहो, इन्हें छोड़ दो। फिर उन्होंने पिटवा कर छोड़ दिया, लेकिन कलाम तरक्की करता गया। खुदा की कलीसिया को, खुदा की बादशाही को, यीशु की खुशखबरी को, यीशु के लोगों को कोई भी शिकस्त नहीं दे सकता। खुदा उनकी जगह लड़ता है, खुदा उनका जगह मुकाबला करता है, और बड़े बड़े ताकतवरों को भी शिकस्त देता है। हेरोदीस जो अपने आप को बड़ा ताकतवर समझता था कि मैंने एक कत्ल किया, लोग खुश हुए, दूसरा करूंगा और खुश होंगे, वो खुद मर गया बीमारी के साथ। खुदा ने इंसाफ किया। मेरे अजीज़ों, आज भी हमें बतौर कलीसिया ईमान में मजबूत होने की ज़रूरत है, दुआ में मजबूत होने की ज़रूरत है। कलीसिया को एक ज़िंदा कलीसिया बनने की ज़रूरत है। हमें से हर एक को अपनी ज़िंदगी पर गौर करने की ज़रूरत है कि हम अपने घरानों में, अपनी इनफरादी ज़िंदगी में दुआ में कितने मजबूत हैं, कितना वक्त दुआ के लिए खुदा को देते हैं। 24 घंटे हमारे पास एक दिन में होते हैं, उनमें से कितने मिनट्स हमने 24 घंटे में से रोज़ाना खुदा को देने का अहद किया, ताकि दुआ से मुखालफतें ख़त्म हो जाएं, दुआ से ताकतवर भी शिकस्त पा जाए, दुआ से हालात बदल जाएं, कवानीन बदल जाएं। हमें आस्तर के दौर में कानून बदलने के लिए रोज़ा रखा, दुआ की, कानून बदल गए, लोग बदल गए, बादशाह का दिल बदल गया। आए हम दुआ के लिए अपने सरों को झुकाएं और खुदा से अहद करें कि हम दुआ में वक्त गुजारेंगे, ताकि हालात बदल जाएं, मुखालफीन बदल जाएं, शिकस्त पाएं, और यीशु का नाम इज़्ज़त और जलाल पाए, कलीसिया तरक्की करे, हम महफूज हैं। आए हम दुआ करें। खुदावंद, हम अपनी कमज़ोरियों का इकरार करते हैं, हम बतौर इंसान कमज़ोर हैं, हम माफ़ी के तलबगार हैं। खुदावंद, तुम्हें माफ़ कर। बतौर कलीसिया हमें दुआ करने वाली कलीसिया बना, बतौर कलीसिया हमें खुदा पर भरोसा और तवक्कल करने वाला ईमानदार बना दे, ताकि हमारा भरोसा और तवक्कल सिर्फ खुदावंद तुझ पर हो।
हम सिर्फ तेरे हाथों की तरफ देखें, तेरी तरफ देखें कि तू हमें बचाने वाला खुदा है, तू हमारा मुहाफिज है, तू हमारी हिफाजत करता है और तू हमारे साथ है। तेरा कलाम हमें सिखाता है कि जब मसीह हमारे साथ है तो कौन हमारा मुखालिफ है। खुदावंद हमें ये तौफीक बख्श दे कि हम इस ईमान में मजबूत हों कि तेरा बेटा यीशु हमारे साथ है। खुदावंद पूरी पाकिस्तानी कलीसिया के लिए दुआ करते हैं, पाकिस्तानी कलीसिया को दुआ करने वाली कलीसिया बना, पाकिस्तानी कलीसिया के तमाम घरानों को, मसीही खानदानों को दुआ करने वाले खानदान बना दे। हम में से हर एक को दुआ करने वाला ईमानदार बना दे, ताकि हम आजमाइशों पर, दुखों पर गालिब आ सके, फतहमंद हो सके। मसीह यीशु के नाम से आमीन। खुदावंद की तारीफ में गीत नंबर 294 गाएंगे, 294, जब से प्यारा यीशु आया मेरा जीवन बदल गया। गीत नंबर 294, 294, जब से प्यारा यीशु आया मेरा जीवन बदल गया। इसके साथ ही हम अपने हदिये भी खुदा की हुजूरी में पेश करेंगे।
खुदावंद हम तेरा शुक्र करते हैं कि तूने हमें ये फजल बख्शा कि हम तेरे घर में आ सके। दुआ करते हैं खुदावंद कि तू हम में से हर एक को हमें बरकत दे, हमारा तेरी हजूरी में आना तुझे पसंद आए, और ये हदिया जात जो तेरे लोगों ने तेरी दी हुई बरकत में से तुझे लौटाए हैं, ये भी तेरे हजूर में मकबूल ठहरे। तमाम देने वालों को बरकत दे, सारी कलीसिया को रूहानी तौर पर और दुनियावी तौर पर बड़ी बरकत बख्श दे। खुदावंद तो हर एक के साथ हो, ये हफ्ता हमारे लिए मुबारक ठहरे, हम महफूज रहें, बीमारियों से बचे रहें, हादसा से बचे रहें। खुदावंद हमारी कलीसिया की जिंदा कलीसिया और गवाही देने वाली कलीसिया हो, और ये तौफीक बख्श दे कि हम कौमी सतह पर तेरे बेटे यीशु की खुशखबरी की मुनादी के लिए काम कर सकें। खुदावंद तू हमारे साथ हो, और खास तौर पर दुआ करते हैं खुदावंद के मौसम की शिद्दत से हमारे मुल्क को महफूज रख। तेरे बेटे खुदावंद यीशु मसीह के नाम से मांग लेते हैं, आमीन। हम खुदावंद की सिखाई हुई दुआ में शरीक हो। हमारे बाप तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही आए, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है जमीन पर भी। हमारे रोज को रोटी आज हमें बख्श, और जिसका हम अपने कसूरों को माफ करते हैं, तू भी हमारे कसूरों में माफ कर, हमें आजमाइश में न करने, बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाही और कुदरत और जलाल हमेशा तेरे ही हैं, आमीन। अब हमारे खुदावंद यीशु मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत, पाक रूह की रफाकत और शराकत अब से लेकर हमेशा तक हम सबके साथ और दुनिया के कुल ईमानदारों के साथ होती रहे, आमीन। जब आप वापस जाएंगे तो दोनों दरवाजे खुले होंगे, तो SOPs के साथ फासला रख के वापस जाएं, आज़ादी के साथ। वक्त आपके पास काफ़ी होगा, ज़रूर इत्मीनान के साथ दोनों रास्तों से जाएं।